अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में एक ज़बरदस्त और बेहतरीन वजीफ़ा लेकर हाजिर है। आज जो मैं वजीफ़ा बताऊंगा, जिसकी हड्डी बढ़ जाती है, जैसे नाक की हड्डी बढ़ जाती है, पाँव के टखने के पास एक हड्डी है वो भी बढ़ जाती है, और ये हाथ की जो कलाई के ऊपर ये हड्डी है ये भी अमूमन किसी किसी की बढ़ जाती है। इसका बेहतरीन वजीफ़ा ये हड्डी बढ़ जाने का, और उसको आप वजीफ़ा करेंगे तो अल्लाह ताला आपको इससे शिफा अता फरमाएगा। आजमूदा हुआ मुजर्रब वजीफ़ा, ये ज़बरदस्त वजीफ़ा है। इसका एक वाक़या भी है हमारे साथ जो दरपेश आया मेरे बच्चों की अम्मी के साथ। और इस तरह के ये इंटर के पेपर दे रही थी। हाँ, शादी होने के बाद इन्होंने इंटर के पेपर दिए, 12वीं जमात के। तो जब पेपर दे रही थी तो एक वहाँ बहन कोई और भी पेपर देने आ रही थी हाई स्कूल के अंदर। तो उसकी हाथ की हड्डी ये जो बढ़ी हुई थी, ये वाली हड्डी। तो मेरे बच्चों की अम्मी ने उनको बताया कि आप जो है ये मैं जो वजीफ़ा बता रही हूँ ये वजीफ़ा करना, जो मैं आपको बताऊँगा दुआ के बाद। तो उसने वो वजीफ़ा किया। जब दोबारा वो बीए के पेपर देने आई, मेरे बच्चों की अम्मी ने भी बीए के पेपर दिए। तो जब वो पेपर देने आए तो उसकी लड़की जो थी, वो बहन थी, स्टूडेंट थी, उसकी खुशी की इंतहा ना रही, और उसने हाथ फैलाए, हाथ खोले, और अपने जो मेरी बच्चों की अम्मी को दूर से कहती है, आंटी ये देखो मेरे हाथ की हड्डी जो है दुरुस्त होगी, जो आपने मुझे वजीफ़ा बताया था। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के कलाम में बड़ी ताकत है। अल्हम्दुलिल्लाह, उसकी हाथ की जो हड्डी इतनी ऊपर उठी हुई थी वो बिल्कुल सही हो गई, दुरुस्त हो गई। वो दम करती थी पढ़कर। तो जब भी हम अल्लाह अज़्ज़ व जल के नाम के वजीफ़े या कोई और दुआ वगैरह पढ़ते हैं तो हमारा ये दिल में कामिल यकीन होना चाहिए कि जो मैं ये पढ़ रहा हूँ, अल्लाह का ज़िक्र कर रहा हूँ, या अल्लाह का नाम ले रहा हूँ, या कुरान की सूरत का कोई वजीफ़ा है या कोई भी ऐसा वजीफ़ा है मैं ये कर रहा हूँ, तो अल्लाह ताला मुझे इससे शिफा देगा। तो अल्लाह की रज़ा के लिए आप जब काम करेंगे, कोई भी चीज़ पढ़ेंगे, विर्द करेंगे, तो अल्लाह तबारक ताला चाहेगा तो इंशाअल्लाह शिफा आपको होगी। और वजीफ़ा जब भी करें उसको कंटिन्यू करें, तसलसल कायम रखें उसमें। कभी कर लिया कभी छोड़ दिया, इस तरह हरगिज़ ना करें। फिर वजीफ़े का उसका फ़ायदा भी नहीं है और फिर आराम भी नहीं आता, फिर आपको उससे फ़ायदा हासिल नहीं होगा। तो वजीफ़ा जो है उसको कंटिन्यू रखें, जो तादाद बताई गई है उस तादाद के मुताबिक वजीफ़ा करें, और जो मखारिज हैं और अल्फाज हैं वो दुरुस्त तौर पर अगर अदा करेंगे तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आपको बहुत मुफीद नताइज हासिल होंगे इंशाअल्लाह। और ये हड्डी जो है नाक की भी बढ़ जाती है, ये जो हड्डी है हाथ की, ये मैंने बताया ये बढ़ जाती है, और पाँव के पास जो ये टखने के पास जो हड्डी है ये भी बढ़ जाती है। अमूमन इस तरह हड्डी ये बढ़ जाती है। तो आप जिस पे भी ये वजीफ़ा जो मैं बताऊंगा ये अमल करके इसको दम करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो ज़रूर शिफा हासिल होगी, आपकी बढ़ी हुई हड्डी का ख़ात्मा हो जाएगा। आइए दुआ करते हैं, उसके बाद आपको ये वजीफ़ा ज़रूर बताऊंगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि व बारिक सल्लम। रब्बना आतीना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व किना अज़ाबन्नार। रब्बना इग़फिर ली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौमा यक़ूमुल हिसाब। अल्लाहुम्मा अइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक या अर्हमर राहिमीन।
یا رب العالمین ہمارے والدین کی، تمام مومنان مومنین کی، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما۔ یا رب العالمین ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو، خطاؤں کو، غلطیوں کو، تاہیوں کو معاف فرما۔ یا اللہ بد نظری، تکبر، ریاکاری، حسد، بغض، کینہ، جھوٹ، غیبت، چغلی، بدگمانی، ان تمام گناہوں سے بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب کریم جو بیمار ان کو صحت عطا فرما۔ یا اللہ جو دائمی مرض میں مبتلا ہے مکمل شفا عطا فرما۔ جو گھروں میں، اسپتالوں میں مریض پڑے ہوئے لاوارث، یا اللہ ان کی غیب سے مدد فرما۔ مولا تو ان کا سہارا ہے۔ یا رب العالمین تو ہر کسی کا سہارا ہے۔ یا اللہ ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرما۔ جو غریب ہے، نادار ہے، سفید پوش ہے، ان کی غیب سے مدد فرما۔ جو قرض دار ہے قرض سے خلاصی عطا فرما۔ یا اللہ جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر و بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ یا رب العالمین روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں سب پر اپنا رحم و کرم فرما، سب کی مشکلیں حل فرما دے۔ یا اللہ سب کی خالی جھولیوں کو اپنی رحمت سے بھر دے۔ یا رب العالمین جو بھائی بہنیں مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں ان کی مشکلیں حل فرما دے، ان کی پریشانیاں دور کر دے، جن کے بیمار ان کو صحت دے دے۔ یا اللہ جو بچھڑے ان کو ملا دے، جو روٹھے ہوئے ان کو منا دے، جو بے جا قید ہے ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے ہیں یا اللہ اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا۔ یا اللہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل تمام محتاجوں کی محتاجی دور کر دے۔ یا اللہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کی خیر فرما۔ یا اللہ جو رشتے کے لیے کہتے ہیں یا اللہ ان کو اچھے نیک رشتے عطا فرما۔ جو اولاد کے لیے کہتے ہیں یا اللہ انہیں نیک بے عیب اچھی اولاد عطا فرما۔ یا رب العالمین ہماری تمام دعاؤں کو اپنے سونے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل قبول و منظور فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ میرے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا، بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور دبانا تاکہ میری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے، اور اس ویڈیو کو شیئر بھی کرنا اور لائک بھی کرنا۔ آئیے اب آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں۔ وظیفہ یہ ہے سورہ فاتحہ الحمد شریف، یہ ہر نماز کے بعد، یعنی 5 نمازیں ہیں، 5 نمازوں میں، یعنی فجر کی نماز کے بعد، ظہر کی نماز کے بعد، عصر کی نماز کے بعد، مغرب کی نماز کے بعد اور عشاء کی نماز کے بعد، یہ 5 نمازوں میں آپ نے نماز پڑھ کے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ الحمد شریف 7 مرتبہ پڑھ کر سورہ فاتحہ، سورہ فاتحہ پوری بمائے بسم اللہ، یعنی ہر دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں اور سورہ فاتحہ پڑھیں۔ اول آخر 3 مرتبہ درود پاک ضرور پڑھیں، اور پڑھ کر جہاں پر آپ کی ہڈی بڑھی ہوئی ہے، یا ناک کی یا پاؤں کی یا یہ ہتھیلی، یہ جو کلائی کی یہ ہاتھ کی ہڈی یہ بڑھی ہوئی ہے، کہیں کی بھی ہڈی بڑھی ہوئی ہے اس پہ آپ دم کریں، پھونک بھی ماریں، اور سیدھے ہاتھ پہ پھونک مار کر، سیدھے ہاتھ پر پھونک مار کر اس کو دم بھی کریں، تو انشاءاللہ عز و جل آپ کی یہ ہڈی بڑھی ہوئی ختم ہو جائے گی اور رک جائے گی اور آگے نہیں بڑھے گی، بلکہ جہاں تھی وہیں ویسی کی ویسی درست ہو جائے گی انشاءاللہ۔ اللہ نے چاہا تو اللہ آپ کو شفا دے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو ہر بلا سے، ہر آفت سے محفوظ فرمائے۔ انشاءاللہ دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔